یہ वजीफा जो मैं आपको बताने लगा हूं ना, तुम्हारी गिनती खत्म हो जाएगी, दौलत खत्म नहीं होगी। और याद रखना कि बुजुर्गों के बताए हुए वज़ाइफ इतने सख्त होते हैं, अगर क्या पता अगला बंदा जो बता रहा है अल्लाह का किस कदर, यानी कि उसके कुर्ब में इस कदर नज़दीक हो कि जो वो कह दे रहा पूरी करे, हैं जी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा कि मौला तूने हुक्म दिया था कि फ़लाँ औरत है, एक वाक़या है, मैं मुख्तसर करके आपको बताता हूँ। एक जो वजीफ़ा मैं बताऊँगा ना, एक बुज़ुर्ग का बताया हुआ अमल, कि अगर आप ये अमल करते हो तो तुम्हारी गिनती ख़त्म हो जाएगी, रिज़्क़ ख़त्म नहीं होगा। वीडियो जो पूरी देखे उसको अमल की इजाज़त है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक बार दरूद पढ़ लें सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मूसा अलैहिस्सलाम से एक औरत ने पूछा कि ऐ अल्लाह के नबी, मेरे बच्चे नहीं हैं, क्या करूं, हैं जी। तो अल्लाह से पूछा जब मूसा ने, तो अल्लाह ने फरमाया इसके नसीबों में मैंने बच्चे नहीं रखे, ठीक है। अब बताने वाला अल्लाह है जिसने देने हैं, और सुनने वाला कौन है, नबी। औरत को कहा भाई ठीक है जी, इस तरह तेरे बच्चे अल्लाह ने तुझे नहीं देने। अब जनाब कुछ साल गुजर गए, 10-15 साल, 10-15 साल गुजरे, देखा कि उस औरत के साथ को 8-10 लड़के हैं जो जा रहे हैं। पूछा किसके हैं, तो औरत ने कहा आपने तो कहा था कि अल्लाह ने कहा है कि ये बच्चे तेरे नहीं होंगे, ये मेरे ही बच्चे हैं। बड़े परेशान हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह के पास गए, शिकायतिया अंदाज में पूछा कि मौला तू अल्लाह, मैं नबी, तूने कहा ज़हर है, तूने नहीं देने तो तभी तूने कहा, तो फिर कैसे। अल्लाह ने फरमाया जा इंसानी गोश्त लेके आ। बड़ा फिरे, मुख्तसर करके सुना रहा हूँ मैं, ज़्यादा चस्का लेने की मैं ज़रूरत नहीं महसूस करता, क्योंकि लोग कहते हैं वीडियो लंबी हो जाती है। बड़ा फिरे, बड़ा फिरे जनाब, 2 दिन गुजर गए, 1 दिन गुजर गया, या रात हो गई, दिन पूरा गुजर गया। एक जंगल में बंदा बैठा हुआ था, कहने लगा हज़रत मूसा आप कहाँ जा रहे हैं। उन्होंने कहा एक मसला है कि अल्लाह ने इंसानी गोश्त लाने का हुक्म दिया है। तो अच्छा, तो फिर मूसा मैं देता हूँ। उन्होंने अपनी रान का पट, पंजाबी च पट आखते ने, रान का गोश्त दिया, फिर बुलाया, क्या पता दूसरी रान का मांगा हो, फिर दिया, फिर बुलाया, ये बाजू का ना मांगा हो। करते करते अच्छा खासा गोश्त उतार दिया, अल्लाह के पास गए। अल्लाह ने पूछा इतनी देर क्यों लगाई। कहने लगे मैं बड़ा कोशिश कर रहा था कि कोई दे दे गोश्त, कोई भी तैयार नहीं था अपना गोश्त देने को। फिर कैसे मिला। कहने लगे एक जंगल में एक बड़ा फ़कीर सा बंदा बैठा हुआ था, सारा मामला सुनाया कि किस तरह बार बार मुझे बुलाता, कहीं यहाँ से गोश्त उतारता, कभी यहाँ से उतारता। अच्छा, अल्लाह ने कहा कि बता तू जो है इंसान है। कहने लगा बिल्कुल। कहने लगे बिल्कुल मैं भी इंसान हूँ। तो अल्लाह ने कहा कि तुझे कोई गोश्त नहीं दे रहा था, तो क्या तू इंसान नहीं था, अपना गोश्त दे देता। मूसा अलैहिस्सलाम चुप। तो फिर अल्लाह ने फरमाया कि उस औरत को बच्चे क्यों हुए हैं, वो यही फ़कीर था। ये भी एक वाक़या है कि औरत बैठी हुई थी घर में, 8-10 रोटियां पकी हुई, मूसा अलैहिस्सलाम ने नई नई इतला दी ना कि तेरी औलाद नहीं होगी, तो ना उसने खाई ना उसके, मतलब खामद 5-6 रोटियां खा जाता होगा इसीलिए पकाई हुई थी। इसी सलाम एक फ़कीर की आवाज़ आई, अल्लाह के नाम पे जो मुझे एक रोटी देगा अल्लाह उसे एक लड़का देगा। मैं बार बार, आप भी तंग पड़ जाओगे कि मैं ये शेर पढ़ता हूँ, जिन्ना इश्क नमाजा पढ़ियाँ ओ कदे नहीं मरदे, हैं जी। यानी उन दाता साहब मोइनुद्दीन चिश्ती साहब, हैं जी, गोलरा शरीफ चले जाओ, बरी इमाम चले जाओ, किसी अल्लाह के वली के दर पे जाओ, आपको वहाँ पर रश मिलेंगे। ये मतलब है कि उनके दर पे, उनके दरबार पे, उनकी कब्रों पे अल्लाह की मखलूक का इसाले सवाब करने के लिए और ज़ियारत करने के लिए, बरकत के लिए तांता बदा होता है। तो ये बात है। अब उस फकीर ने आवाज़ लगाई कि जो मुझे एक रोटी देगा ना अल्लाह उसे एक लड़का देगा। उसके पास 2-3 रोटियां अपनी और 5-6 खामद की थी। उस दौर में लोग खाते थे, जो भी 8-10 रोटियां थी ना उस फकीर को दे दी। अच्छा, फकीर ने कहा ये क्या सारी दे दी हैं। कहने लगी कोई नहीं, दिल टूटा हुआ है।
اس نے کہا کوئی نہیں اللہ کرم کرے گا، ٹھیک ہے۔ فقیر چلا گیا، سال ب سال اس کے دڑا دڑ بچے ہونے شروع کہ جو مجھے ایک روٹی دے گا اسے اللہ ایک لڑکا دے گا۔ اب اللہ نے موسیٰ سے ارشاد فرمایا کہ مجھے بتا، تو بھی تو انسان تھا نا، تجھے خیال نہیں آیا کہ تو اپنا گوشت دے ہیں؟ تو اس نے دیا۔ اب میں اس کی زبان کی کیسے لاج توڑوں ہیں کہ جس نے کہہ دیا۔ اللہ قرآن میں دوسرے پارے میں فرماتا ہے کہ میرے وہ لوگ بھی ہیں دوست جو کہہ دیتے ہیں سمجھو میں نے کہہ دیا، جو چل لیتے ہیں سمجھو میں نے چل لیا، جو ہاتھ بڑھاتے ہیں سمجھو میں نے بڑھا دیا۔ تو یہ بات ہے۔ تو اسی طرح میں ایک بزرگ کا بتایا ہوا عمل آپ کو بتاتا ہوں، اور سوری تجھ سے میں معذرت چاہتا ہوں، بزرگ کا تو ہے لیکن یہ عمل قرآن پاک کا بھی ہے۔ قرآن میں، حدیثوں میں بھی ہو تو پھر بھی مستند ہے، لیکن قرآن میں کہ جو بندہ یہ عمل کرتا ہے، جس چیز پر رب کے حکم سے ہاتھ رکھ دے گا اسے وہ خالی نہیں مڑنا پڑے گا۔ تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، آپ کو انشاءاللہ تعالی عمل کی اجازت ہو جائے گی۔ ایک کمنٹ بھی کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیں۔ اچھا، عمل اس طرح ہے دوستو، زندگی میں تمہاری گنتی ختم ہو جائے گی، گننا بھول جاؤ گے۔ ریاضی جو میتھ ہے نا، میتھ یہ تم بھول جاؤ گے، رزق ختم نہیں ہوگا، اللہ کا وعدہ ہے، قرآن میں ہے۔ تو عمل اس طرح ہے، بزرگوں کا بتایا ہوا ہے۔ حضرت، نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا، بابا جی حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت جنید بغدادی کتنے بڑے بزرگ ہیں جی۔ تو فرماتے ہیں لوگوں نے پوچھا کہ آپ کے پاس 4 لوگ آئے، 6 لوگ آئے، سب کو یہی عمل؟ کہنے لگے میں نہیں، اللہ فرماتا ہے بارش چاہیے معافی مانگ، رزق چاہیے معافی مانگ، اولاد چاہیے معافی مانگ، کیا؟ استغفر اللہ۔ تو ایک میں استغفار آپ کو دیتا ہوں جو میری زندگی کا حصہ ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ پڑھنے والے تم بنو، 100 بار روز پڑھو۔ حضور فرماتے ہیں میں 70 بار معافی مانگتا ہوں۔ حضور پاک، کون حضور پاک؟ نبی پاک، ہمارے آقا، آپ کے آقا، اللہ کے پیارے، خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ 70 بار میں استغفار کرتا ہوں روزانہ رب کی بارگاہ میں۔ تو اب بندہ کہے حضور بخشے ہوئے حضور بخشوانے والے ہیں، میرے آقا وہ ہیں کہ بندہ کہے کہ ان کو بخشش کی ضرورت ہے، یا ان کو اللہ کو راضی کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تو ان پر راضی ہے، بخشش تو ان کے لیے، بخشش تو کہتی ہے کہ میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں، یہ تو دوسروں کو بخشوائیں گے، پھر بھی کر رہے ہیں کیوں؟ امت کی تعلیم کے لیے، امت کو بتانے کے لیے کہ یہ استغفار کتنا ضروری ہے۔ اور استغفار کوئی بھی کرے، یہ دیکھیں سید الاستغفار، یہ پڑھنا شروع کر دیں، تمہاری زندگی نہ بدل گئی مجھے کہنا۔ اور جو میں نے پڑھ کے بتایا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، میں یہ پڑھتا رہتا ہوں الحمدللہ۔ اور اللہ تعالیٰ لگیاں نے موجاں، میری بات سمجھ گئے نا، اللہ گزارے چلا رہا ہے۔ اور یہ جو دور گزر رہا ہے نا، جب بندہ کسی کا محتاج نہ ہو اور اپنے آپ سے گزارا چلا لے، مجھے گاڑی چاہیے، مل گئی، ٹھیک ہے نا، اپنی نہ صحیح کرائے پر 10,000 روپے کرایہ، جی بھائی فلاں جگہ جانا ہے، میرے پاس ہے، یہ لو بھائی 10,000، میری گاڑی ہوئی نا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے گزارے چلائے رکھے گا، زندگی میں جو مانگو تمہاری گنتی ختم ہو جائے گی، رزق ختم نہیں ہوگا۔ تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آج جمعرات کا دن ہے، کھلا پڑھیں، پڑھتے جائیں، اور جمعے کو بھی پڑھیں، اور یاد رکھیے کہ روزانہ 100 بار پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ کبھی کمی نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔